बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि सरहद पार कार्रवाइयां शुरू हो चुकी हैं। अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दों का टॉप कमांडर नाज़रीन हलाक कर दिया गया। बाकियों की बारी शुरू है, छुपना शुरू हो चुके हैं चूहों की तरह बल के अंदर। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन मैंने बार बार समझाया था, बार बार मैं आप लोगों को समझाता रहा कि दहशतगर्दों के सहूलतकार मत बने। दहशतगर्दों की पोस्टें और इस तरह की इंतशारी जो पाकिस्तानी फौज को तनकीद का निशाना ऐसे क्रूशल टाइम के अंदर बना रहे हैं, उनकी पोस्टें शेयर ना करें, उनकी चीज़ों को आगे फॉरवर्ड ना करें। ये दुश्मन का एक प्रोपेगेंडा है जो आपको फंसा देगा। लेकिन नाज़रीन, कुछ लोग जो हैं वो अपनी सियासत के चक्कर में अपनी रियासत को भूल गए और अब नाज़रीन 19,000 के वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। सोशल मीडिया के अकाउंट जो मुख्तलिफ जगहों पे मौजूद है, उनकी निशानदही भी कर ली गई, उनकी लोकेशन ट्रेस हो चुकी हैं। एक बहुत बड़ा ऑपरेशन शुरू होने जा रहा है। मैंने कल भी आपको बताया था। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान ने जब जाफर एक्सप्रेस के ऊपर जो हमला हुआ, उस हमले को रोकने के लिए जो पाकिस्तानी की जो एसएसजी की ज़रार यूनिट है नाज़रीन, ये एंटी टेररिस्ट ख़ास तौर पे ट्रेनिंग के लिए और पाकिस्तान की दिफाई आखिरी लकीर के तौर पे होती है। और कल जो वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई तो उन्होंने ख़ास तौर पे जो ज़रार यूनिट के जवान थे, ज़रार कंपनी के, उनका शुक्रिया अदा भी किया। नाज़रीन, की जो ज़रार कंपनी है, इनकी ट्रेनिंग जो है वो इंतहाई गैर मामूली हालात में दहशतगर्दों से और दीगर जो इस तरह के अनासर होते हैं उनसे निमटने के लिए होती है। अब आप देखिए कि कुछ लोग ये वावेला अभी भी कर रहे हैं कि जी वो तो बीएलए वाले कह रहे हैं कि अभी तो ऑपरेशन जारी है। यानी आपको बीएलए के ऊपर इतना यकीन है। सवाल ये पैदा होता है कि वहां पे पंजाबियों को निकाल निकाल कर उनकी शनाख्त जो है वो उसको करके उनके आईडी कार्ड देकर उन्हें मारा जा रहा है। तो अभी भी अगर आपके दिल में बीएलए वालों के लिए, बीएलएफ के दहशतगर्दों के लिए सिर्फ इस वजह से कि आपकी फौज से मुखालिफत है, फौज के साथ आपके जो है वो जज्बात हैं, तो आप जो है वो बीएलए को सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। यानी आपको कोई कुछ नहीं मिला। ये बिल्कुल ऐसी ही मिसाल हो गई कि जब जिन्होंने वो एक मिसाल इसके साथ मैच नहीं करती, लेकिन जब इस तरह से होता है कि किसी ने कहना है कि जी मैंने नहीं मानना, जिन्होंने कहा जी कि मैंने अल्लाह को नहीं मानना, तो उससे उन्होंने कहा जी कि फिर लोगों ने, जिसने कहा जी कि मैं अल्लाह हूं, तो नमरूद जैसों को अल्लाह मानना शुरू कर दिया। फिर जब कोई नहीं मिला कहने के लिए तो उन्होंने पत्थर के बना के खुद उनको उनको पूजना शुरू कर दिया कि जो अल्लाह है मैंने उसको अल्लाह नहीं कहना। तो जो बात हकीकत है कि वो ये है कि जब किसी को कोई मिलता नहीं है तो वो किसी को भी अपना बाप बना लेता है। और जिस तरह से दहशतगर्दों ने पाकिस्तान के अंदर अंत मचाने की कोशिश की है, जिस तरह से इन्होंने बलूचिस्तान जो पाकिस्तान का सबसे अहम तरीन इलाका है, वहां पर इन्होंने जो पाकिस्तान की सलामती के ऊपर हमला किया है, तो उसके बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने जिस तरह काम किया, जिस तरह से उन्होंने बड़े लिमिटेड टाइम में, नाज़रीन फेयरली स्पीकिंग मैं ये कह रहा था या मुसलसल लोग ये समझ रहे थे कम से कम एक हफ्ता इस ऑपरेशन को क्लियर करने में लगेगा, लेकिन पाकिस्तान के जवानों ने न सिर्फ उस ऑपरेशन को बहुत ही दुनिया की तवक्को से भी कम टाइम के अंदर अंजाम दिया, तमाम के तमाम लोगों को बाजियाब करवा लिया। लेकिन तकलीफ जो है वो उन अभी भी सोशल मीडिया अकाउंट्स को हो रही थी कि जी ऐसा क्यों हो रहा है, जी ये तो झूठ बोला जा रहा है, ये तो फौज गलत बयानी कर रही है, ऐसा तो है नहीं, बीएलए वाले कह रहे हैं जी अभी तक जो है वो जंग जारी है। तो इसका मतलब है कि आपने जब पाकिस्तान का सबसे बावसूख जरिया है सिक्योरिटी का, उसको मानने से इनकार कर दिया, तो वो बीएलए वाले जो दहशतगर्द हैं उनको मानने जी वो जो कह रहे हैं तो वो ठीक है। अब नाज़रीन उनके गिर्द घेरा तंग हो गया। 19,000 नाज़रीन सोशल मीडिया अकाउंट्स है जहां से एक मुनज़्ज़म तरीके से मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ, रियासत के खिलाफ, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को कमज़ोर दिखाने के लिए और रियासत को जो है वो कमज़ोर दिखाने के लिए सोशल मीडिया अकाउंट्स से ये चीज़ें पोस्ट की जाती रहीं और इस हद तक पोस्ट की गई कि नाज़रीन जो भारतीय मीडिया की जानिब से खबरें दी जाती थी, वही खबरें जो हैं वो उनकी जानिब से शेयर कर दी जाती थी। मुसलसल फ़ौज को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था और कुछ लोगों ने भी पोस्टें शेयर की, वो देखें जी फौज बीएलए जो है वाले हैं उन्होंने तो सिक्योरिटी एहलकारों को गिरफ्तार किया। फिर उन्होंने एक बयान दिया, एक मैसेज है उनका जिसमें वो कह रहे हैं जी कि
اب دیکھیں ہم تو پنجاب میں جا کے آپ کو نہیں مارتے، نہ آپ کو چیک کرتے ہیں، تو ہمیں کیوں کیا جاتا ہے؟ تو ان کے ان جاہل مطلق لوگوں سے کوئی پوچھے کہ پاکستان جو ہے وہ ایک ریاست ہے، تمہارے باپ کی جاگیر نہیں ہے یہ علاقہ کہ جہاں پہ تم بیٹھے ہوئے تمہیں کوئی چیک نہ کرے۔ یہاں پہ لا اینڈ آرڈر ہے، لا اینڈ آرڈر جو ہے اس کو جو چیلنج کرے گا، جو ریاست کو چیلنج کرے گا، تو ریاست کے خلاف کوئی لڑ نہیں سکتا، تو ریاست اس کو جو ہے وہ پھر ٹھوکے گی۔ اور اب جس طرح سے ایک بڑے اور تباہ کن آپریشن کا آغاز ہو چکا ہے ناظرین، پاکستانی جو پوری کوارڈینیشن کے ساتھ یہ دہشت گردوں کے خلاف حملے ہوں گے، اور اس میں تمام کے تمام دہشت گردوں کو بلوں سے نکال کر جہنم واصل کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ لیکن ناظرین ابھی جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں، تقریباً 19,000 کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں، ان کو گرفتار کر کے اور ان کے خلاف قانونی کارروائیاں کرنا، اور خاص طور پہ ریاست مخالف جو ایکٹ آتے ہیں اس کے تحت ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائیں گی، اور ان کے خلاف بہت بڑے لیول کے اوپر ناظرین آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ یہ اب بہت سارے لوگ چیخیں گے، چلائیں گے، دیکھیں جی فوج تو اپنے لوگوں کو پکڑ رہی ہے، تو اپنے لوگ اپنے بن کے رہتے نا، بار بار سمجھا رہے تھے کہ بندے کے پتر بنے، اور یہ جو پراپوگنڈا دشمن کی جانب سے کیا جا رہا ہے اس پراپوگنڈے کا شکار نہ ہو۔ آپ کی مخالفت ہو سکتی ہے، آپ کو جو ہے وہ گھر میں بھی سارے بہن بھائی بھی ہوں تو ان کی آپس میں مخالفت ہو سکتی ہے، تو جب بات پاکستان کی سلامتی کی ہو، جب بات پاکستان کے اس ادارے کی جو پاکستان کی دفاع کی آخری لکیر ہے، تو وہاں پہ آپ جو ہے وہ سیاست چمکا رہے ہوں اور دشمن کی زبان بول رہے ہوں، اور دشمن کے تمام تر جو پراپوگنڈے ہیں اس کو پروموٹ کر رہے ہوں، تو پھر ریاست آپ کو معاف نہیں کرے گی، پھر آپ کے خلاف کارروائی ہوگی، اور اب جو ہے وہ سارے بھاگنا شروع ہوں گے اور چیخیں نکلیں گی سب کی۔ لیکن اب کوئی رعایت نہیں ہونی چاہیے، نہ دہشت گرد ہو، نہ ان کے جو رشتہ دار ہیں ان کو پکڑنا چاہیے، جو کارروائیاں ابھی ہو رہی ہیں ناظرین۔ اب دیکھیں پاکستان کے اندر جو دہشت گرد ہیں وہ افغانستان کے اندر اپنی جو سیف ہیونز ہیں اس کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن پاکستانیوں کے خون سے ہولی کھیل رہے ہیں۔ اب ایسا برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں، ایک اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ خبر یہ ہے کہ سرحد پار ایک بڑی کارروائی انجام دی گئی ہے، جس میں جو ٹی ٹی پی کا ایک اہم ترین کمانڈر ہے، عمر عرف خاکسار اس کا نام ہے، یہ ناظرین بڑا ٹاپ لیڈرشپ کے اندر آتا ہے، اور آج جو ہے اسے جہنم واصل کر دیا گیا ہے افغانستان کے اندر۔ تو افغانستان میں دہشت گردوں کے خلاف بڑے پیمانے پہ آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ بتایا گیا تھا کہ پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر جہاں جہاں پاکستان مخالفین ہیں ان کو اب کرارا جواب دیا جائے گا۔ ناظرین بھارت جو افغانستان کے اندر بیٹھ کر پاکستان کو جواب دے رہا ہے، تو بھارت یاد رکھے کہ جو خالصتان تحریک کے والے ہیں وہ پاکستان سے مدد مانگ رہے ہیں، لیکن پاکستان جو ہے وہ عالمی قوانین اور جو اس طرح کی چیزیں ان کو فالو کر رہا ہے۔ اگر پاکستان نے ان کی پشپناہی شروع کر دی تو پھر آپ کو کہیں بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ آپ کو یاد ہے کہ آپ نے تامل ٹائیگرز کو اس میں اور پربھاکرن ہے جو ان کو جس طرح سے آپ نے سپورٹ کیا تھا سری لنکا میں، اور پاکستان کے شہزادوں نے وہاں پہ جا کے جس طرح سے ان کو ٹھوکا تھا، اور جہاں جہاں پہ موجود تھے کس طرح سے وہ چوہوں کی طرح بھاگے تھے، وہ بھی آپ کو اچھی طرح سے اندازہ ہے، اور وہاں پہ تو آپ نے بڑا سرمایہ لگایا تھا۔ ابھی یہ بی ایل اے کس کھیت کی مولی ہیں، اب بی ایل اے، بی ایل ایف، ٹی ٹی پی اور جتنے بھی یہ دہشت گرد گروپ ہیں انشاءاللہ نست و نابود ہوں گے، اور پاکستان کو اس دہشت گردی سے انشاءاللہ آزادی ملے گی۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔